किसी ज़माने में किसी जगह एक बादशाह रहता था। उसकी एक जवान बेटी थी। बहुत से मुल्कों से शहजादे और वज़ीरज़ादे उससे शादी करने के लिए आए, लेकिन शहजादी उनमें से किसी को भी पसंद नहीं करती थी। एक दिन बादशाह ने बेटी को अपने पास बुलाया और उससे कहा, मेरी प्यारी बेटी, मेरी आंखों का नूर, मेरे दिल का सुरूर, मैं सब बादशाहों को इतला दे चुका हूँ कि मेरी बेटी के लिए बर चाहिए। अब तक कितने बहादुर जवान आ चुके हैं, मगर तुमने उन सबको ठुकरा दिया। इसकी आखिर वजह क्या है? तुम चाहती क्या हो? शहजादी ने जवाब दिया, अब्बा जान, मैं उससे शादी करूंगी जो 3 झूठ बोले और हर झूठ में 40 झूठ हों, और इस रवानी से बोले कि दिल को मोह ले। बादशाह ने हर तरफ अपने ढंडोरचियों को भेजा जो ऐलान करते फिरे, बादशाह उस आदमी से अपनी बेटी की शादी करेगा जो 3 झूठ बोले और हर झूठ में 40 झूठ हों। हर तरफ से शादी के उम्मीदवार आए और दरबार में हाजिर होकर अपने घड़े हुए झूठे किस्से सुनाने लगे। बादशाह ने अपने मुल्क के तमाम दानिशमंदों को अपने दरबार में जमा किया और उनसे कहा, अगर कोई सचमुच झूठ बोले तो तुम लोग कहना कि यह झूठ है, और कोई सच बोले तो कहना कि सच है। लेकिन अगर तुम लोगों ने झूठ को सच और सच को झूठ बताया तो तुम्हारे सर तन से जुदा करवा के तुम्हारी सारी जायदाद लुटवा दूंगा। मुकाबला शुरू हुआ। बादशाह का दामाद बनने का इरादा रखने वाले सब बारी बारी अपना झूठ सुनाने लगे। हर दफ़ा जब कोई अपना झूठ सुना चुकता तो बादशाह अपने दानिशमंदों से पूछता, ये झूठ है या सच? और हर दफ़ा दानिशमंद लोग जवाब देते, बादशाह आलम, दुनिया में ऐसा होता है। कितने ही बादशाह और बादशाहज़ादे आए और अपना सा मुँह लेकर लौट गए। उसी शहर में एक गरीब नौजवान रहता था जो पहाड़ी जंगलों से लकड़ियाँ इकट्ठा करके लाता और उनको बेचकर अपना पेट पालता था। एक दफ़ा वो लकड़ियाँ इकट्ठा करने पहाड़ पर जा रहा था कि अचानक बादशाह के ढंढोरचियों को ये ऐलान करते सुना कि जो कोई 3 झूठ बोलेगा जिनमें से हर एक में 40 झूठ होंगे, वही शहजादी का खामद बनेगा। आहा आहा, ये रही बात, चलो झूठ बोल देते हैं। उस नौजवान ने अपने आप से कहा और शाही दरबार की राह ली। वो महल के दरवाजे पर पहुंचा तो चौकीदार उस पर पल पड़े और उसको धुतकारने लगे। अरे तू हकीर, नाचीज, गदागर, गले सड़े भिखारी, तू यहाँ कहाँ से आ गया? चल हट यहाँ से, अपना रास्ता नाप। नौजवान ने पहरेदारों से कहा, मुझे बादशाह से कुछ अर्ज करना है। अरे तू गदागर, बादशाह से क्या खाक अर्ज करेगा? चल चल, दूर हो जा यहाँ से। नौजवान ने दोनों हाथ बांध कर कहा, मुझे बादशाह से ये अर्ज करना है कि मेरे मालिक के पास 200 भेड़ें हैं जिनको वो बादशाह की नज़र करना चाहता है। ये सुनते ही पहरेदारों में से एक दौड़कर बादशाह के पास गया और कहा, शहनशाह आलम, कोई हकीर फ़कीर आदमी आया है, कहता है कि मेरे मालिक के पास 200 भेड़ें हैं जिनको वो बादशाह की नज़र करना चाहता है। बादशाह ने हुक्म दिया कि उसको यहाँ ले आओ। नौजवान को बादशाह के सामने हाजिर किया गया। बादशाह ने पूछा, ए हकीर बंदे, कहाँ हैं तेरी भेड़ें? गरीब नौजवान ने कहना शुरू किया, बादशाह आज़म, इजाज़त पाऊँ तो अर्ज़ करूँ। मैं एक गरीब और नातवां यतीम हूँ। मैं अपने माँ बाप की अकेली औलाद था। मेरे भाई सब के सब मर गए और हम सिर्फ 3 भाई जिंदा रह गए। हम तीनों भाइयों ने ना कभी एक दूसरे को देखा और ना ही एक दूसरे को जानते थे। अचानक हमारी मुलाकात हो गई और हमने एक दूसरे को पहचान लिया। देखता क्या हूँ कि हम में से एक का चोगा बगैर गिरेबां का है, दूसरे का बगैर आस्तीनों का और तीसरे का बगैर दामन का। जैसा कि कहते हैं कि अंधा अंधे को अंधेरे में पहचाने, हम आपस में मिल गए, एक दूसरे से घुल मिल गए और मिलकर चले। बगैर रास्ते पर पाँव रखे और बगैर रास्ते से बाहर आए हम चलते गए। एक जगह अचानक क्या देखते हैं कि ज़मीन पर 3 सिक्के पड़े हुए हैं। उनमें से 2 बिल्कुल घिसे पिटे हैं और तीसरे पर मोहर गायब है। जिस सिक्के पर मोहर नहीं थी उसको हमने उठा लिया और आगे चले। चलते गए, बहुत दूर निकल गए। फिर चलते गए और एक नशेब में उतर गए। देखा नाले में चारे में काम आने वाली 3 छोटी मछलियाँ पड़ी हैं। 2 तो बिल्कुल बेजान है और तीसरी मरी हुई है। हमने मरी हुई छोटी मछली को उठाकर उस चोगे के दामन में रखा जिसमें दामन था ही नहीं और आगे चल निकले। चलते चलते एक जगह पहुंचकर हमने देखा सामने 3 मकान खड़े हैं। उनमें से 2 ऊपर से खुले हुए हैं और तीसरा बगैर दीवारों का है। जो मकान बगैर दीवारों का था हम उसके अंदर गए। वहाँ 3 देग पड़े थे। 2 तो छलनी जैसे थे और तीसरे का पैंदा गायब था। हमने मरी हुई नन्ही मछली को उस देग में डाला जिसमें पैंदा नहीं था और फिर इधर उधर लकड़ियाँ तलाश करने लगे, लेकिन लकड़ी वकड़ी कुछ न मिली। चुनाचे हम बगैर आग जलाए उसे पकाने लगे। हमने खूब डट कर पकाया। हड्डियाँ तो खूब पक गईं लेकिन गोश्त कच्चे का कच्चा रह गया। हमने डट कर गोश्त खाया। हमारे पेट भर गए। इतने फूल गए कि जब हमने बाहर निकलना चाहा तो दरवाजे में से निकल न सके। दीवार में एक दरार मिल गई, उससे होकर हम बाहर आए और आगे चल पड़े। रास्ते पर हम चलते गए और एक लकोदक सहरा में जा पहुँचे। अचानक हमने देखा कि सामने घास के अंदर एक खरगोश का एक बच्चा छुपा बैठा है। वहाँ एक दरख्त था, उसकी एक शाख से हमने बगैर काटे एक डंडा बना लिया और यह डंडा खरगोश के बच्चे को खींच कर मारा। वो 3 कलाबाजियाँ खाकर गिर पड़ा। हमने उसको पकड़ लिया और काटा तो उसमें 6 मन गोश्त और इतनी ही चर्बी निकली। गोश्त को हमने पकाया न सुखाया, वहीं बैठकर खा लिया, लेकिन पेट नहीं भरा। हम भूखे के भूखे रह गए। मेरे दोनों भाई मुझ पर नाराज़ हो गए और रूठ कर चले गए। मैं खुश हुआ कि सारी चर्बी मेरी हो गई। मैंने लॉन्ग बूट जैसे चमड़े के पताबे उतारे और उन पर चर्बी की मालिश करने लगा। सारी चर्बी चमड़े का एक ही पताबा खा गया और दूसरा बगैर मालिश के रह गया। मैं बहुत थक गया था, पढ़कर सो गया। अचानक शोर और धक्कम धक्का की आवाज़ सुनाई दी और मैं चौंक कर उठ बैठा।
دیکھتا کیا ہوں کہ میرے دونوں پاتابے آپس میں لڑ رہے ہیں۔ میں نے دونوں کے منہ پر ایک ایک گھونسا مارا اور پھر پڑ کر سو گیا۔ آدھی رات کے وقت سردی سے میری آنکھ کھل گئی۔ دیکھتا کیا ہوں کہ میرا چوغا جس کو اوڑھ کر میں سویا تھا غائب ہے۔ پتہ چلا کہ میرے اس پاتابے نے جس پر چربی کی مالش کی ہوئی تھی میرے اوپر سے چوغے کو کھینچ کر اپنے آپ کو اس میں لپیٹ لیا ہے اور سو گیا ہے، اور وہ پاتابا جس پر مالش نہیں ہوئی تھی روٹ کر چلا گیا ہے۔ میں نے مالش کیے ہوئے پاتابے کو جگایا، اس کو اپنے پاؤں میں ڈالا، چوغے کو پہن کر اوپر سے پٹکا باندھا، چوغے کے دامن کو جو تھا ہی نہیں اٹھا کر کمر میں ٹھونس لیا اور اپنے گھر کو چلا۔ جب میں گھر سے گیا تھا تو وہاں میری ماں اور ایک مرغا دونوں رہ گئے تھے۔ اب واپس آ کر دیکھتا ہوں کہ وہاں نہ ماں ہے اور نہ ہی مرغا۔ اچانک اپنے پاؤں کی طرف دیکھا تو پتہ چلا کہ میرا جو ایک پاتابا رہ گیا تھا وہ بھی غائب ہو چکا ہے۔ مجھے بڑا دکھ ہوا، سوچا یہ کیا مصیبت ہے، ان کو اب کہاں تلاش کروں۔ فریاد لے کر آپ کی بارگاہ میں آیا۔ دروازے پر آپ کے نوکر کھڑے تھے، انہوں نے مجھے اندر نہیں آنے دیا۔ اتنا کہہ کر غریب نوجوان نے اپنا سر جھکا لیا اور چپ ہو گیا۔ اس کی باتیں سن کر بادشاہ کو بڑا تعجب ہوا اور اس نے اپنے دانشمندوں کی طرف دیکھا۔ دانشمند لوگ سب اٹھ کھڑے ہوئے، جھک جھک کر آداب بجا لائے اور ایک زبان ہو کر کہا، شہنشاہ عالم، اس کتیا کے پلے نے جو کچھ کہا وہ جھوٹ ہے، سراسر جھوٹ۔ اپنے مالک کی بھیجی ہوئی بھیڑوں کے بارے میں بھی وہ شاید یہی کہے گا کہ وہ گم ہو گئی ہیں۔ بادشاہ دفتن نوجوان کی طرف دیکھتے ہوئے گرج اٹھا، کہاں ہیں بھیڑیں، بتا۔ بادشاہ اعظم اجازت پاؤں تو عرض کروں، نوجوان نے کہنا شروع کیا۔ جب آپ کے نوکروں نے مجھے اندر نہ آنے دیا تو میں بہت اداس ہو گیا اور اپنی ماں، مرغے اور چربی سے مالش کیے ہوئے پاتابے کی تلاش میں چل پڑا۔ چلتے چلتے ایک گاؤں میں پہنچا، دیر تک لوگوں سے پوچھ تاچھ کرتا ڈھونڈتا پھرا، آخر کسی طرح مرغا مل گیا۔ وہ ایک زمیندار کے کھیت میں ہل چلا رہا تھا۔ ہم دونوں نے سلام علیک کیا اور گلے ملے۔ معلوم ہوا کہ 6 مہینے تک برابر محنت کر کے مرغے نے بوریاں سینے کی ایک سوئی کمائی ہے اور اس کو بھی مالک اپنے پاس رکھے ہوئے ہے۔ میں نے لڑ جھگڑ کر اس سے وہ سوئی حاصل کر لی۔ پھر میں نے مرغے سے کہا، چلو گھر چلیں۔ اس نے کہا، نہیں، میں ابھی نہیں چلوں گا، میں 6 مہینوں کے لیے بھرتی ہوا ہوں۔ 3 مہینے گزر چکے ہیں اور 3 مہینے باقی ہیں۔ مدت پوری ہو جائے گی تو میں اپنی اجرت لے کر خود گھر آ جاؤں گا۔ میں نے سوئی کو لے لیا اور مرغے کو وہیں چھوڑ کر گھر روانہ ہو گیا۔ واپس آ کر کیا دیکھتا ہوں کہ میرا مکان غائب ہے۔ میں اتنا اداس ہوا کہ کیا بتاؤں۔ اپنی بوڑھی ماں اور مالش کیے ہوئے پاتابے کی تلاش میں نکل گیا۔ ایک ٹیلے پر چڑھ کر دیکھا تو وہ کہیں دکھائی نہ دیے۔ ایک پہاڑی پر چڑھ کر چاروں طرف دیکھا تو نظر نہ آئے۔ مایوس ہو کر نیچے اترایا۔ میرے پاس جو سوئی تھی اس کو میں نے زمین میں گاڑ دیا اور اس پر چڑھ کر ادھر ادھر نظر دوڑائی تو کیا دیکھتا ہوں کہ میری بوڑھی ماں سیرے دریا کے کنارے پر بیٹھی کپڑے دھو رہی ہے۔ میں نے سوئی اٹھا لی اور چل پڑا۔ کتنے ہی ٹیلوں اور پہاڑیوں سے گزر کر بالآخر اپنی ماں کے پاس پہنچا۔ معلوم ہوا کہ جب میں گم ہو گیا تھا تو میری ماں ایک امیر آدمی کے ہاں نوکری کرنے لگی تھی۔ میں نے ماں سے کہا، چلیے گھر چلیں۔ ماں نے کہا، نہیں، ابھی میں گھر نہیں چلوں گی، اپنی اجرت وصول کر کے آؤں گی۔ میں نے 3 سال تک نوکری کر کے 3 مہینوں کی روٹی کمائی ہے، اب 3 مہینے اور باقی رہ گئے ہیں۔ یہ مدت پوری کر کے میں خود ہی گھر آ جاؤں گی، تم اکیلے چلے جاؤ۔ میں نے اپنے ماتھے پر ایک چپت ماری، اپنے چوغے کے دامن کو جو تھا ہی نہیں پٹکے میں ٹھونس لیا اور واپس چل پڑا۔ تھوڑی دور پہنچا تو دیکھا کہ دریا کا پانی پھیل گیا ہے اور دریا پر جو پل تھا اس کو بہا کر لے گیا ہے۔ چلچلاتی دھوپ پھیلی ہوئی تھی، مجھے بڑی پیاس لگی تھی۔ پانی پینے گیا تو دیکھا کہ دریا کا پانی جم گیا ہے۔ میں نے برف کو توڑنا چاہا لیکن پتھریلی زمین پر کوئی پتھر نہیں ملا جس سے میں برف کو توڑ سکتا۔ لاچار ہو کر میں نے اپنے سر سے برف کو توڑا، گڑے میں اپنا سر ڈال کر خوب ڈٹ کر پانی پیا اور پھر آگے چل پڑا۔ چلتے چلتے مجھے اچانک اپنی سوئی یاد آ گئی۔ میں واپس دریا کے کنارے گیا، جا کر دیکھتا ہوں کہ سوئی وہاں نہیں ہے۔ میں بہت اداس ہو گیا کہ میرے پاس لے دے کے یہی ایک چیز تھی، اب وہ بھی مجھ سے چھن گئی۔ اداس اور پریشان میں اپنی ماں کے پاس واپس گیا۔ تب تک ان کی نوکری کی مدت پوری ہو چکی تھی۔ انہوں نے اپنے مالک سے کہا کہ میری مدت پوری ہو گئی ہے، میری اجرت دے دو، میں چلتی ہوں۔ مالک ان پر چیخنے چلانے لگا، تجھے اب اجرت بھی دینی پڑے گی؟ یہ کہہ کر اس نے میری ماں کے زور سے ایک مکہ جو مارا تو بیچاری نے وہیں گر کر دم توڑ دیا۔ ہائی، یہ کیا مصیبت بھری زندگی ہے۔ میں نے بہت اداس ہو کر سوچا اور اپنی فریاد لے کر آپ کی بارگاہ میں آیا، لیکن آپ کے نوکروں نے مجھے اندر نہیں آنے دیا۔ اتنا کہہ کر نوجوان نے اپنی گردن جھکا لی اور خاموش ہو گیا۔ بادشاہ کو اور زیادہ تعجب ہوا اور اس نے پھر اپنے دانشمندوں کی طرف دیکھا۔ دانشمندوں میں سے ایک جو سب سے زیادہ دانشمند تھا کھڑا ہو گیا اور زمین تک جھک کر کہا، شہنشاہ عالم، اس کتیا کے پلے کی باتوں پر یقین نہ کیجیے گا، اس ذلیل کی ایک ایک بات جھوٹ ہے، سفید جھوٹ۔ اب اس سے بھیڑوں کا تقاضا کیجیے، یہ شاید کہے گا کہ وہ چوری ہو گئی۔ بادشاہ اعظم، آپ کی اجازت پاؤں تو کچھ عرض کروں؟ نوجوان نے پھر کہنا شروع کیا۔ جب مجھ کو اندر نہیں جانے دیا گیا تو میں نے سوچا چلو چل کر میں خود ہی اس ظالم کی خبر لوں۔ یہ سوچ کر میں واپس اس امیر آدمی کے پاس پہنچا جس نے میری ماں کو مار ڈالا تھا۔ پہنچتے ہی میں چیخ کر کہنے لگا، بڑھیا کی اجرت دے دو، تم نے اس کا خون کیا ہے، اس کے خون کی قیمت ادا کرو۔ یہ کہتے ہوئے میں نے اس ظالم کو گریبان سے پکڑ لیا اور کھینچتا ہوا باہر سڑک پر لے آیا۔ لوگ جمع ہو گئے اور انہوں نے جھگڑا میرے حق میں طے کر دیا۔ اس ظالم نے مجھے گدھا دیا، میں اس گدھے پر سوار ہو کر اپنے گھر کو چلتا رہا اور ایک جگہ میں نے دیکھا کہ سامنے سے اونٹوں اور گھوڑوں کے 40 قافلے آ رہے ہیں۔ قافلوں کے سردار نے پکار کر مجھ سے کہا، اے گدھے والے، تمہارے گدھے کی پیٹھ کی کھال چھل گئی ہے، نیچے اتر جاؤ، اس کی پیٹھ کا کپڑا ٹھیک کر دو۔ میں فوراً گدھے پر سے اتر پڑا اور دیکھا کہ گدھے کی پیٹھ پر واقعی زخم پڑ گیا ہے۔ میں نے اس آدمی سے پکار کر پوچھا، اس کی دوا کیا ہے؟ اس نے ایک اخروٹ میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا،
اس अखरोट को जलाकर इसकी राख गधे के जख्म पर लगा देना, ठीक हो जाएगा। मैंने अखरोट को जलाकर उसकी राख जख्म पर लगाई और फिर गधे की पीठ को दोबारा कपड़े से ढांपने को हुआ तो क्या देखता हूँ कि गधे की पीठ पर अखरोट का एक पौधा उगाया है। वो पौधा देखते ही देखते एक बड़ा सा दरख्त बन गया। देखते ही देखते उस पर फूल लगे, फिर फल आए और आंख झपकते में वो फल पककर तैयार हो गए। अब क्या किया जाए, मैंने सोचा। अगर दरख्त पर चढ़ कर इसको हिलाने लगूंगा और गधे की पीठ को ख़राब कर डालूंगा, बेहतर यही है कि अखरोटों को पत्थर मारकर गिराऊं। ये तय करके मैंने गधे को एक ऐसी जगह ले जाकर खड़ा कर दिया जहाँ पत्थर वत्थर कुछ नहीं था। मैंने आस्तीनें चढ़ाई और पत्थर अखरोट के दरख्त पर फेंकने लगा। फेंकता रहा, लेकिन ना कोई फेंका हुआ पत्थर नीचे गिरा और ना ही कोई अखरोट। फिर भी मैं मायूस ना हुआ और पत्थर फेंकता चला गया। बिलाखिर सारे पत्थर खत्म हो गए। अब मुझे खुद उसके ऊपर चढ़ना पड़ेगा, मैंने सोचा और ये सोचकर दरख्त के ऊपर चढ़ गया। क्या देखता हूँ कि वहाँ एक लंबा चौड़ा बाग है और उसके सिरे पर एक नाला है जो एक दिलरुबा आहंग में गीत गाता हुआ बह रहा है। आहा, तरबूज उगाने के लिए क्या अच्छा बाग है, मैंने खुश होकर सोचा और फ़ौरन ही वहाँ तरबूज के बीज बो दिए। देखते ही देखते ऐसे तरबूज तैयार हो गए कि क्या कहने, इतने बड़े बड़े कि कोई दोनों हाथ फैलाकर भी उनका अहाता नहीं कर सकता। मैंने एक तरबूज तोड़ लिया, नाले के किनारे बैठ गया और अभी छुरी के नोक को तरबूज में गाड़ा ही था कि तरबूज तड़ाक से फट गया और छुरी मेरे हाथ से छूटकर उसके अंदर गिर गई। मैं उसको उठाने के लिए झुका तो खुद भी तरबूज के अंदर गिर गया। मैं बहुत देर तक वहाँ अपनी छुरी की तलाश में फिरता रहा। दफतन मुझे एक आदमी मिल गया। मैंने उससे पूछा, साहब आपने रास्ते पर कहीं कोई छुरी तो नहीं देखी? अरे आपको किसी छोटी सी छुरी की तलाश है? उस आदमी ने कहा। यहाँ हम तो 40 काफले थे और हर एक काफले में 40 ऊँट थे, जाने वो सब कहाँ गुम हो गए। बादशाह आजम, इसी मुसीबत का किस्सा सुनाने के लिए मैं आपकी बारगाह में हाजिर हुआ हूँ। इतना कहकर गरीब नौजवान ने अपना सर झुका लिया और चुप हो गया। बादशाह सोच में पड़ गया। उसके दानिशमंदों में से एक उठ खड़ा हुआ और बहुत ही झुककर आताब बजा लाने के बाद कहने लगा, शहंशाह आलम, अपने खजाने से 2-4 सिक्के दे दिलाकर इस कुतिया के पिल्ले को चलता कीजिए। शहजादी दरवाजे के पीछे खड़ी सारी बातें सुन रही थी। वो फौरन अपने बाप के पास आई और कहने लगी, इसने मेरी तीनों शर्तें पूरी कर दी हैं। गरीब है तो क्या हुआ, मैं इसके साथ शादी करूंगी। गरीब नौजवान ने झुककर बादशाह की ताज़ीम की और फिर कहा, बादशाह आजम, मैंने कितने ही सालों तक पहाड़ी चरागाहों में अपने मालिक की भेड़ बकरियां चराता रहा हूँ। इस मेहनत के एवज में उसे मुझे 200 भेड़ें देनी थी, लेकिन उसने भेड़ें मुझे नहीं दी और मुझको निकाल दिया। अजराए करम, आप उस आदमी से मेरी 200 भेड़ें दिला दीजिए, मैं उनको शादी के जहेज़ में दूंगा। बादशाह ने बड़ी धूमधाम से उस गरीब नौजवान के साथ अपनी बेटी की शादी कर दी।